आर्मी चीफ के बड़े इकदाम के बाद हुकूमत दबाव में, क्या वजीर आजम आज कौम से खिताब में कोई बड़ा ऐलान करने वाले हैं? कमाल पार्टी सब पार्टियों के दर पे, इस बार तहरीके इंसाफ की विकेट उड़ा दी। छोटू गैंग तो पकड़ा गया, लेकिन कच्चा जमाल में ऑपरेशन ताहाल जारी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। नाज़रीन, पनामा लीक्स के बाद सियासी माहौल तो गर्म था ही, लेकिन आर्मी चीफ की जानिब से बड़े इकदाम के बाद से गोया पूरे पाकिस्तान में इस वक्त हलचल मची हुई है। हारून साहब, हुकूमत पर कितना प्रेशर है इस इकदाम के बाद? इसका फैसला तो शायद आज खिताब के बाद ही बेहतर तौर पर हो सकेगा। यह खिताब से ज्यादा बेहतर अंदाजा होगा, ये बात तो सही है, लेकिन अंदाजा अभी से है। दबाव बहुत ज्यादा है। जो अवामी जज्बात है, पब्लिक सेंटीमेंट की कुव्वत को बाज़ औक़ात नजरअंदाज कर दिया जाता है। सियासतदान और लीडर और हुकूमतें ये समझने लगती हैं कि लोग जो हैं वो मखमसे में पड़े हुए हैं या डिप्रेशन में हैं, मायूस हैं या कन्फ्यूजन को मैनिपुलेट कर लिया गया। लेकिन अवामी एहसासात की असल ताकत कभी न कभी जाहिर होकर रहती है। जैसे रूस में हुआ था, बड़ी आहनी गिरफ्त थी, लेकिन एक दिन लोग कम्युनिज्म के खिलाफ उठ खड़े हुए। फिर बहुत बड़ी तब्दीली आती है। इंसानी जो जज्बात हैं, जो लोगों के असल महसूसात हैं, जो असल उनकी थिंकिंग है, वही सबसे बड़ी रियलिटी है पॉलिटिक्स की। आवाज़ खल्क ही नक्कारा खुदा होती है। तो दबाव तो उन पे बहुत है। लोगों के अंदर करप्शन के खिलाफ बेपनाह नफरत पाई जाती है। बड़ी एजुकेशन उनकी हो चुकी है, वो जानते हैं 2000 अरब रुपए की करप्शन होती है, वो जानते हैं 3-4 हजार अरब रुपए टैक्स वसूल नहीं होता, वो जानते हैं 600 अरब रुपए सरकारी मंसूबों में जाया होते हैं, वो जानते हैं स्टील मिल पे, रेलवे पे, PIA पे, बिजली के निज़ाम पे बेपनाह पैसा उनका जाया होता है। सिविल सर्विस का साइज बहुत बड़ा है, वो ठीक नहीं है। सियासतदान हुक्मरान अपनी हैसियत को कारोबार के लिए इस्तेमाल करते हैं, रॉयल फैमिलीज इस्तेमाल करती हैं, प्रॉपर्टी का कारोबार मसनू है। 100 तरह से खल्क खुदा को तंग किया जाता है। आखिर खल्क ने इंसाफ की तरफ जाना होता है, उसकी आरजू उसके अंदर पैदा होती है, इनबिल्ट होती है। देखिए कि एक बड़ा जबरदस्त तजर्बा किया गया था एक दफा चिंपैंजीज पर। उन्हें कुछ को अच्छे केले दिए गए, कुछ को खराब केले दिए गए, तो उस पर उन्होंने चीखना शुरू कर दिया। ये मखलूक की सरिश्त में है इंसाफ की ख्वाहिश। वजीर आजम सख्त दबाव में हैं, अगर वो इस पर कोई अच्छा फैसला कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। देखिए, वो उन्हें रिट्रीट करना चाहिए, उन्हें बेहतरी की तरफ जाना चाहिए, इसमें उनकी मदद करनी चाहिए। अल्लाह के रसूल ने कहा, अपने भाई का हाथ पकड़ो, खास जालिम हो या मजलूम हो। पूछा गया, या अल्लाह वो उसका तो हाथ पकड़े, जालिम का मजलूम का क्या मतलब? उन्होंने कहा वो हाथ रोको। फरमाया जालिम भी तुम्हारा भाई है, उसको जुल्म से रोक दो। समझाना भी चाहिए, ये नहीं हम हर वक्त तनकीद। हम सबको उनकी मदद करनी चाहिए, उन्हें समझाना चाहिए, हुजूर वाला हमें आपसे कोई दुश्मनी नहीं, आप हुकूमत फरमाएं, आपने वोट लिए शौक से, लेकिन इंसाफ करें, सिविल अदारे तामीर करें। छोटू के खिलाफ फौज ना हमें उतारनी पड़े, बलोचिस्तान में फौज ना उतारनी पड़े। MMA वालों को समझाना चाहिए कि हुजूर आपने वो 5 साल जो टेररिस्टों को पाला पोसा, तो उसकी आज हम कीमत चुका रहे हैं। ये पीपल्स पार्टी ने करप्शन की, और लोगों ने की, सिर्फ सियासतदानों ने की, फौज में भी हुई है बड़ी करप्शन। अभी बहुत से और वाकयात सामने आएंगे। दबाव बहुत ज्यादा है, इस दबाव को बरकरार रखना चाहिए, इसको सही डायरेक्शन में ले जाना चाहिए, इसको इंतकाम की बजाय इंसाफ की तरफ ले जाना चाहिए। ठीक है। अच्छा हबीब साहब, आपको क्या लगता है वजीर आजम की टीम को, अब वजीर आजम को इस प्रेशर से निकालने के लिए क्या करना होगा? अच्छा, ये प्रेशर कहाँ से आया हुआ है? ये गालिबन आप ही लोगों ने डाला। अभी मुझे हारून साहब की बात से पता चला और आपकी बात से पता चला कि वजीर आजम के ऊपर बहुत प्रेशर है। काहे का प्रेशर है? लेकिन देखिए, वो इस मुल्क के वजीर आजम है। ट्रांसमिशन कर रहे थे तो ऐसा ही लग रहा था कि जैसे हुकूमत ICU में चली गई। अब देखिए, अब आपको जो लग रहा था इसका तो इलाज मेरे पास नहीं है। बात यह है कि आपने एक कल की सूरत हाल से बहुत से लोग यूं लग रहा था कि जैसे हुकूमत को जनाब पता नहीं अब हुकूमत जाने वाली है, हुकूमत का तख्ता उल्टा जाने वाला और पता नहीं क्या हो रहा है। देखिए, बात यह है कि वजीर आजम के ऊपर किसी किस्म का कोई प्रेशर नहीं है, ना तो फौज का कोई प्रेशर है, ना इमरान खान अब तक कोई मतलूबा प्रेशर क्रिएट कर सके हैं। देखिए, अब प्राइम मिनिस्टर ने जो प्राइम मिनिस्टर के ऊपर प्रेशर है वो एक सेल्फ फीलिंग का है
کہ میں ایک پبلک فگر ہوں, مجھے اپنے اعمال کا جواب دہ ہونا ہے, اور جو ہر ڈیموکریٹ ہوتا ہے اپنے اندر سے وہ سمجھتا ہے کہ میں لوگوں کو جواب دہ ہوں. تو یہ وہ پریشر ڈیفینیٹلی ہے, اور اسی کے تحت سارے کام ہو رہے ہیں, اور پوری آزادی کے ساتھ اور یکسوئی کے ساتھ ہو رہے ہیں. ایک ہی مہینے میں تیسرا خطاب. دیکھیے واقعات کی ترتیب اس طرح کی ہے نا, واقعات ہے جہاں جہاں وزیر اعظم کو جو پہلا خطاب تھا وہ تو گلشن اقبال کے واقعے کے بعد اس کو تو اس فہرست میں نہ رکھیں آپ. جو دوسرا خطاب تھا اس کے اوپر میرا تو خیال تھا, میں اس پروگرام میں بھی کہہ چکا ہوں کہ وہ کوئی وزیر اعظم کی انہوں نے کوئی اچھا ڈیسیجن نہیں تھا. ہاں آج کی جو تقریر ہے وہ جو وزیر اعظم کرنے جا رہے ہیں اس میں اس کے کچھ مندرجات جو امکانی طور پہ ہیں, اس میں ایک یہ ہے کہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھ دیں گے کہ جناب آپ کریں, اور ہاں صرف یہ خط نہیں ہوگا کہ جناب آپ پاناما لیکس یا پاناما پیپرز میں آنے والے الزامات جو ہیں ان کو آپ پروب کریں, بلکہ اب یہ شاید دائرہ جو ہے بہت بڑھ جائے گا. اس میں وہ لوگ بھی آ جائیں گے جنہوں نے ماضی میں کبھی قرضے معاف کرائے تھے, وہ لوگ بھی آ جائیں گے جن کے اوپر کبھی منی لانڈرنگ کا الزام لگا تھا. اب وزیر اعظم چاہ رہے ہیں کہ ونس فار آل اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ طے کر دیے جائیں, اور پھر تاکہ آئندہ کسی کو یہ جرت یا یہ کوشش کوئی نہ کرے کہ جھوٹے سچے الزامات کے اوپر حکومت گرائے یا دھرنے کی کوشش کرے یا اس طرح کی کوئی اور بات کرے. تو آج وزیر اعظم ونس فار آل یہ طے کر دیں گے. اور ہاں اس فیصلے تک پہنچنے میں آپ کو عرض کیے دیتا ہوں کہ جو مشاورتی مجلس ہوئی وزیر اعظم ہاؤس میں جس میں سارے وزراء شامل تھے, وہ کابینہ نہیں تھی, یعنی کابینہ کا اجلاس نہیں تھا, البتہ وزراء جو تھے وہ شامل تھے اس میں آپ کو یہ سن کے شاید حیرت ہوگی کہ مریم نواز شریف نے یہ کیس پلیڈ کیا کہ وزیر اعظم صاحب ہمیں سی جے پی کی طرف جانا چاہیے, چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھنا چاہیے, اور ہمارے اوپر جتنے الزامات ہیں ہمیں خود اس کے اوپر کوئی کوشش کرنے کی بجائے یہ کام چیف جسٹس آف پاکستان پہ چھوڑ دینا چاہیے کہ وہ جو کمیشن بنائے اور جیسا بھی بنائے ہمارے لیے قابل قبول ہے, ہم وہاں جا کے اپنا دفاع کریں. یعنی داد کی مستحق تو پھر مریم نواز شریف. دیکھیے داد کی مستحق وہ بھی ہے اور آبویسلی وزیر اعظم بھی ہیں کہ جنہوں نے اس طرح کا جرات مندانہ فیصلہ کیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس سے جو کل سے آپ سب لوگ مل جل کے ایک بڑے سے غبارے میں ہوا بھر رہے تھے اس کو پرک تو وہ آج ہو جائے گا, اس کی ہوا شام تک نکل جائے گی. ہارون صاحب, حبیب صاحب کو لگ رہا ہے کہ یہ بڑے سے غبارے میں بس ہوا ہی تھی. بس حبیب صاحب سے آخر میں ایک سوال کروں گا, لیکن یہ سیاست میں دیکھیے ڈرامے کا ایک پہلی بات یہ ہے کہ وزیر اعظم پہ بے پناہ دباؤ ہے, اور یہ سب لوگ مانتے ہیں. سب لوگ جو بات مانتے ہوں جس پہ اتفاق رائے ہو وہ حبیب صاحب کبھی نہیں منع کرتے. دباؤ کس کا؟ یہ قاعدے حزب اختلاف ہیں. ہارون صاحب کس کا دباؤ؟ یہ ابھی بتاتا ہوں. اب بتاتا ہوں نا, جانے مان صبر تو کر. دو لوگوں کا تو مجھے ایک ہارون رشید کا ایک عثمان نعمان کا, یہ دباؤ تو بہت بڑا ہے. ہمارا تو کوئی دباؤ نہیں ہے. حبیب اکرم صاحب کو اگر ایک ایسے جزیرے میں بھیج دیا جائے جہاں صرف 35 لوگ رہتے ہیں اور ان کی ایک چھوٹی سی کونسل ہو, تو یہ اس میں بھی قاعدے حزب اختلاف انشاءاللہ بنیں گے. تو یہ ان کو تو دباؤ محسوس نہیں ہوگا. ساری قوم, تمام دنیا کا میڈیا, اکانومسٹ نے لکھا ہے, دنیا بھر کے انٹرنیشنل میڈیا نے, اخبارات نے, ٹیلی ویژن نے, تمام جرنلسٹوں کو یہ معلوم ہے کہ ان پہ دباؤ ہے, شدید دباؤ ہے, اپنی خطاؤں کی وجہ سے, اپنی کنٹراڈکشنز کی وجہ سے. 4 مختلف موقف انہوں نے لیے ہیں اور 4 موقف نہیں ہو سکتے. کرائے کا ہے, 2006 میں 5 میں خریدا تھا, 92 میں خریدا تھا, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اور وزیر اعظم کا کوئی تعلق نہیں, بچے تو ان کے ویسے ہی چھوٹے. دباؤ ان پہ بہت ہے. اب رہ گئی یہ بات کہ وہ دباؤ میں سوئی لگائیں گے. کس کا؟ تو ایسے میری بات سنے نا, 1 منٹ میری بات سنے. ساری قوم کا, فوج کا, سول سوسائٹی کا, میڈیا کا, پوری پولیٹیکل دباؤ کی بات کر رہے ہیں. ایک چھوٹا سا مظاہرہ نہیں ہو سکا پاناما لیکس پہ. اور جان من مظاہرہ جتنا کہیں کرا دے, اگر آپ حکم کریں تو کل کراچی میں مظاہرہ کرا دوں 2-4 ہزار آدمیوں کا. مظاہرہ کا مسئلہ نہیں ہے, آپ کے کہنے پہ تو مظاہرے ہو جاتے ہیں, مجھے پتا ہے. ایک سٹیٹ آف, اور 1 منٹ میری بات سنیں, ایک سٹیٹ آف مائنڈ ہوتی ہے. کسی وقت لوگ صدمے میں ہوتے ہیں, کسی وقت سوچ رہے ہوتے ہیں, کسی وقت پلان کر رہے ہوتے ہیں. اکیلا عمران خان 50,000 کا مظاہرہ کر سکتا ہے, سراج الحق چاہیں تمام شہروں میں مظاہرے کرا سکتے ہیں. عمران خان. ٹھیک ہے ہارون صاحب, یہاں پر ہم ایک بریک لے لیتے ہیں اور بریک کے بعد بھی ہم ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. How many apps? 1, 2, 3. Now check this out. Q-Mobile LT700 opens unlimited apps. ویلکم بیک ناظرین. وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف کا خطاب آپ نے سنا. ہارون صاحب,
वजीर आजम नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को खत लिखने का ऐलान भी कर दिया है और उन्होंने कहा है कि उनसे कहेंगे कि ऐसा कमीशन तश्कील दें जो इसकी तहकीकात करे और कमीशन की तमाम सिफारिशात भी वो कबूल करेंगे। जी बहुत अच्छा किया। अब इसकी TOR सामने आएंगी तो इस पर तबसरा किया जा सकेगा। देखिए मसला सिर्फ तहकीकात का नहीं, यहां तक तो इक़दाम बहुत अच्छा है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का मुतालबा था, लेकिन ये सिर्फ जजों का काम नहीं होता। उसके साथ क्या है कि इन्वेस्टिगेशन कमीशन बनेगा, माहिरीन पर मुश्तमिल क्या फोरेंसिक ऑडिट होगा, मामले की तह तक पूरी तरह पहुंचने का मौका दिया जाएगा, या जैसे उन्होंने कहा कि ये हमारी शफाफियत की इंतहा साबित हो जाएगी, कोई ऐसा TOR बनाया जाएगा जिससे चीजें वाज़ेह न हो सकें। दूसरी, वजीर आजम की तकरीर में एक बात बिल्कुल आश्कार है, इमरान खान उनके हिसाब पे सवार है। सारा वक्त उन्होंने उसके बारे में बात की और जो तलावत की गई और जिसका तर्जुमा भी सुनाया गया वो बिल्कुल गैर मुतल्लक है। आयत तो हमेशा मुतल्लक ही होती है, लेकिन इस मामले से उसका ताल्लुक नहीं है कि अगर कोई फासक तुम्हारे पास खबर लेके आया, ये कोई फासक खबर लेके नहीं आया, ये खबर आई इंटरनेशनल मीडिया से, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्टों की जो आलमगीर तंजीम है उसकी तरफ से वो डॉक्यूमेंट्स आए और पूरी कौम ने तहकीकात का मुतालबा किया और वो उसके लिए लफ्ज बद किरदार उन्होंने इस्तेमाल किया जो अफसोसनाक है। और वो ठीक है, इमरान खान का रवैया बाद मामला में बहुत गलत था, धरना तो बिल्कुल ही गलत था और हम में से बेशतर लोगों ने उसकी मजम्मत की और इस्तीफे का जो उनका मुतालबा था उससे कभी इत्तफाक नहीं किया, लेकिन मियां साहब के एसाब पे सवार है। तीसरी बात यह है कि उन्होंने अपनी बेगुनाही का जो रोना रोया वो सही नहीं है, तहकीकात अभी हुई नहीं है। ये माफ कीजिए, उनसे कोई इत्तफाक नहीं कर सकता कि जनरल मुशर्रफ के दौर में उनका एहतसाब हुआ, वो तो माफी मांग के चले गए। 10 साल के लिए किस तरह वो बाहर चले गए, वो जेल में रहते, तहकीकात होती, उसमें वो सच्चे और खरे साबित होते तो कौम उनका साथ देती। कौम ने तो इसके बावजूद उन्हें वोट दिए इसलिए कि मुतबादल पीपल्स पार्टी थी। फिर यह भी वादे हुआ कि उन्होंने उनसे भी समझौता किया, पीपल्स पार्टी से भी समझौता किया कि भाई एक दूसरे के साथ मिलकर चलेंगे। ये खुद कहते हैं पीपल्स पार्टी ने बहुत जुल्म किए, पहले भी कहते रहे, मगर उसके किसी लीडर को कोई सजा नहीं दी। ये तजादात से भरी हुई एक तकरीर है, इसमें उन्होंने रहम का जज्बा जगाने की कोशिश की। 72 में उनकी फैक्ट्री टेक ओवर की गई, गलत किया गया, लेकिन सबकी की गई, वो तो फैसला ही गलत था, उससे मुल्की मईशत को बेपनाह नुकसान पहुंचा। वो ये तासुर देते हैं कि जैसे वो टारगेट रहे। फिर ये उनका कहना कि जी लोग जो हैं फौज की तरफ इशारा किया, उनके साथ जा मिले, बिल्कुल जा मिले, बिल्कुल गलत किया, लेकिन आपने यही किया था, आप ज़िया-उल-हक से जा मिले थे, आप उसके वजीर खजाना थे, आप उसके वजीर आला थे, हर साल उसकी कब्र पे जाके आप कहते थे मैं ज़िया-उल-हक का मिशन मुकम्मल करूंगा। वो मिशन क्या था, जरा उसकी वजाहत करें। ये तजादात से भरी हुई एक तकरीर है जिसमें सेल्फ पिटी है, अपने आप से हमदर्दी है, मजलूम बनाने की कोशिश है, वाकयात को मैं माफी चाहता हूं उन्होंने मस्क करने की कोशिश की। हबीब साहब, आपको वजीर आजम का खिताब कैसा लगा? देखिए जी, वजीर आजम के खिताब के दो हिस्से हैं, एक तो सियासी है और मेरा ख्याल है कि वजीर आजम को हारून साहब उतनी रियायत तो दे देंगे जितनी इमरान खान की है, कि जिस तरह इमरान खान उनके ऊपर इल्जाम लगाते हैं और नाम ले लेके और बाज़-औक़ात अबे तबे तक उतर आते हैं, तो नवाज शरीफ साहब वहां तक तो नहीं उतरे, लेकिन उन्होंने नाम लिए बगैर थोड़ी सी अगर क्लास ले ली है तो मेरा ख्याल है कि इसमें अब ये तो इस्तेकाल बनता है एक सियासतदान थोड़ी सी क्लास ली है। दूसरी बात यह है, आपको लगता है थोड़ी सी क्लास? अच्छा, दूसरी बात यह है कि इसका जो सब्सटेंस के एतबार से मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में शायद इसकी मिसाल पेश करना मुश्किल हो कि एक शख्स न सिर्फ खुद को बल्कि अपने खानदान को की सियासी वजूहात की बुनियाद पर एहतसाब के लिए पेश कर रहा है, और पेश किसके सामने कर रहा है? सुप्रीम कोर्ट के जज के सामने। और हारून साहब, सिर्फ मैं एक पॉइंट वाजे कर दूं यहां पे कि जो पाकिस्तान के दस्तूर के तहत जो कानून बना हुआ है इंक्वायरी का, कमीशन ऑफ इंक्वायरी का, उसके तहत ये बात वाज़ेह अंदाज में लिखी हुई है कि जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का जज कमीशन मुकर्रर होगा या हाई कोर्ट का जज कमीशन मुकर्रर होगा तो वो सारे इख्तियार उसे हासिल हो जाएंगे जो सुप्रीम कोर्ट के जज को या हाई कोर्ट के जज को आप मिलते हैं। और फिर उसके बाद वो आप दस्तूर के मुताबिक जिस इदारे को चाहेगा उससे इंफॉर्मेशन ले सकेगा, जिस शख्स को चाहेगा एमएसक्यूरी मुकर्रर कर लेगा, जिसको चाहेगा वो फोरेंसिक एविडेंस के लिए वजाहत करता हूं, वो जो चीज कह दे। नहीं, ऑटोमेटिक कुछ भी नहीं होता। ये उस कानून में है, लिखा हुआ है, उसमें अमल नहीं होता। वो मैं आपको बताऊं, और लिखा होगा जी, लिखने से सुप्रीम कोर्ट के जज इस पे अमल ना करें तो फिर मैं कौन होता हूं बताने वाला? अदालतें इंसाफ करें, लिखा हुआ और बहुत कुछ है, उस पर अमल कोई नहीं होता।
دیکھیے اب یہ تو جج صاحبان کے پاس اپنا، اب جج صاحبان کے اپنا احاطہ عمل کا انہیں پتا ہے. جج صاحبان نہ انہیں بے شک پتا ہوگا، مگر یہ ڈیبیٹ کی جاتی ہے تو اس سے چیزیں واضح ہوتی ہیں. تو وہ ڈیبیٹ ہوگی ڈیفینیٹلی، ظاہر ہے اگر وہاں پہ کوئی الزام لگے گا تو اس کا کوئی جواب بھی دیا جائے گا، اور پھر وہ عین ممکن ہے جواب دینے کے بعد انویسٹیگیشن. میں آپ کو عرض کروں، اب وہ جو دھرنے کا خواب دیکھنے والے ہیں، میرا خیال ہے کہ اب وہ کسی مزید دھرنے کا پلان کر لیں، کیونکہ یہ دھرنے سے تو مجھے لگتا ہے کہ وزیر اعظم نے ہوا نکال دی. حبیب اکرم صاحب آپ کدھر جا رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں؟ دھرنے کی تو ظاہر ہے ضرورت نہیں رہی دھرنے کا. انہوں نے اس لیے کہ بات تو سن لینا یار، دھرنے کا تو انہوں نے اس لیے کہا تھا کہ سپریم کورٹ سے تحقیقات کرائی جائے. وہ مطالبہ صحیح تھا، وزیر اعظم کو ماننا پڑا، دباؤ کی وجہ سے ماننا پڑا، چیف آف آرمی اسٹاف کو بیان دینا پڑا. کرپشن ہے پورے ملک میں، لوٹ مار ہے، اس میں کوئی شبہ ہی نہیں. خدا نخواستہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ چیف آف آرمی اسٹاف اس میں انوالو ہے. نہیں، چیف آف آرمی اسٹاف کے بیان سے دباؤ پیدا ہوا. انوالو کیوں ہے؟ آپ بات کو ٹویسٹ کیوں کرتے ہیں؟ پرویز رشید کی تقریریں تو نہیں سن رہے یعنی پاناما لیکس کے بعد کرپشن ہے ملک میں، حیرت کی بات ہے. یہ حیرت ہے کہ آپ کو حیرت کیوں ہوتی ہے؟ میں تو نہیں سمجھتا چیف آف آرمی اسٹاف نے پاناما لیکس سے متاثر ہو کے کوئی بیان دیا ہوگا. اور یہ پرسوں سے کیا ہو رہا ہے؟ اور پرسوں سے کیا ہو رہا ہے جی؟ اس کے بیان کے بعد وزیر اعظم کے سارا دن پروگرام ہوتے رہے. آپ تو ایسے آنکھیں بند کر لیتے ہیں کہ جیسے کوئی چیز کسی چیز کا گویا وجود ہی نہ ہو. اس طرح شد و مد سے انکار کرتے ہیں. ذرا پرویز رشید نہیں، میں ایک اور عرض کر لیتا ہوں. میں سوال آپ سے پوچھ لیتا ہوں، میں سوال آپ سے متعین پوچھ لیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ اگر پاناما لیکس نہ ہوتے تو کیا فوج میں احتساب جو ہوا جس کے نتیجے میں کل افسر فارغ ہوئے، برطرف ہوئے، وہ نہ ہوتے؟ نہیں، وہ ہوتے لیکن اس کی تشہیر نہ ہوتی. احتساب صرف نہیں ہوا، یہ تو بہت دن، ایک منٹ، وہ بہت دن سے ہو رہا تھا. جو انہوں نے کہا، تقریر کی چیف آف آرمی اسٹاف نے، پریشر بلڈ ہو گیا جس سے کہ کرپشن سے کا تعلق ہے ٹیررزم کے ساتھ. ٹیررزم ختم نہیں ہوگا جب تک کرپشن کا. جو انہوں نے اس سے پہلے تقریر کی ہے کہ گورننس بہتر بنائے بغیر ٹیررزم ختم نہیں ہو سکتا. آپ کو پتا ہے ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ کیوں آنکھیں چراتے ہیں؟ چھوٹو کے خلاف کارروائی فوج کو کرنی پڑتی ہے. بلوچستان میں، کراچی میں، ہر جگہ فوج جو ہے کام نہیں کر رہی، اسپتال ٹھیک نہیں ہے، عدالتیں ٹھیک نہیں ہیں. اور یار نیب کا چیئرمین کہہ چکا ہے، پچھلا چیئرمین 7 ارب روپے روزانہ کی کرپشن ہے. آپ کو یہ سب کچھ نظر نہیں آتا؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ دو چیزیں الگ الگ، کیا کیا ہے؟ دو چیزیں میں سمجھ نہیں پا رہا آپ کی بات. میرے خیال میں، جو میں اس پاکستانی سیاسیات کا طالب علم ہوں، میرے خیال میں میرا چیف آف آرمی اسٹاف سیاست میں دخل نہیں دیتا. میری فوج میں جب احتساب ہوتا ہے تو اس کے لیے پاناما پیپرز کا بہانہ نہیں چاہیے. کس نے آپ سے کہا ہے؟ وہ نئی سیاست میں دخل دینا ہو رہا ہے. اور کرپشن کے خاتمے کی خواہش ایک اور چیز ہے. ملک کی اکانومی ڈوب رہی ہے، یہ تو غلط کہتے ہیں کہ ٹھیک ہو رہی ہے، ڈوب رہی ہے. 4% کی شرح ترقی ہے آپ کی، اور امریکہ 8 گنا آبادی کے ساتھ 7% انڈیا کی ہے. ان کا 7 گنا آپ سے بجٹ ہو گیا. اور یہ ملک جو ہے وہ اقتصادی طور پہ ڈوب رہا ہے. مشرف کے دور میں 7% تھی، ضیاءالحق کے زمانے میں 7% تھی، جس کے یہ 7 تھے. اچھا، ایوب خان کے زمانے میں 7 تھی. $7 بلین دبئی میں انویسٹ ہو گئے. ملک سے پیسہ فرار ہو رہا ہے. $25 ملین روزانہ ملک سے باہر چلا جاتا ہے. آپ کو یہ سب نظر نہیں آتا؟ میرے خیال میں یہ کوئی اکانومی کو $25 ملین سے پاکستان کو کچھ نہیں ہوتا. یہ روزانہ کی بنیاد پہ ملکوں میں جو ہم لبرل اکانومی کے لوگ ہیں، ملک ڈوب جاتے ہیں. حبیب صاحب چلے، اکانومی ہے، یہاں پہ پیسہ آتا جاتا رہے گا، یہ تو کوئی مسئلہ نہیں. حبیب صاحب اب تو کمیشن بن جائے گا، سیاسی جماعتوں میں جاتا کیا رہے گا؟ سب باہر ہی چلا جائے. دیکھیے، وزیر اعظم کو کوئی خدا کا خوف کرنا چاہیے. یعنی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے وزیر اعظم کی دولت ملک سے باہر ہو، پھر انہیں اس کی وضاحت کرنی چاہیے. بچے تو اس وقت ان کے چھوٹے چھوٹے تھے، وہ پیسہ ان کے پاس کہاں سے آ گیا؟ اور انہوں نے کہا میرا تو اللہ کے فضل سے نام نہیں ہے. او بھائی، آپ نے پیسے دیے تھے نا بچوں کو. موسٹ پروبیبلی تحقیقات ہوگی تو واضح ہوگا ان کے پاس پیسے کہاں سے آ گئے تھے. اب تو پھر انہوں نے دیکھیے کتنی، آپ کہتے ہیں کہ کلاس لے لی، اور جن کو ٹیکس کے ہجے ہی نہیں آتے تھے، عمران خان کی طرف اشارہ، اور جن کا کوئی کاروبار ہی نہیں ہے. تو کاروبار نہیں ہے تو وہ جتنی اس کی آمدن ہے اتنا ہی وہ ٹیکس دیتا ہے. اور اس نے تو اپنے اثاثے شو کر دیے، اور آپ نے تو اپنے اثاثے اب بھی نہیں شو کیے. وزیر اعظم کے اثاثے 1 ارب 92 کروڑ کے سامنے، اتنے نہیں ہیں، اس سے بہت زیادہ ہیں، اس سے بہت زیادہ ہیں. جب تک وائٹ ہاؤس بھی ان کے نام ہے میرا خیال. بلاول نے بھی کہا ہے کہ وزیر اعظم کو مستعفی ہونا چاہیے. بات تو سنیں یار. پھر یہ کہا، 1 منٹ عثمان، پھر انہوں نے یہ کہا کہ جی میں نے وہ الیکشن کمیشن نے ہٹا دیے. یہ ان کی آواز کی حالت ہے، معافی چاہتا ہوں،
کہ جی وہ میں نے وزیر خزانہ سے کہا اسحاق ڈار سے کہ الیکشن کمیشن نے کیوں ہٹا دیا. الیکشن کمیشن انڈیپینڈنٹ